बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज जुमे के दिन आपके लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुए हैं जो इतना ख़ास और मुजर्रब है कि जिसे चलते फिरते अफ्तारी तक पढ़ लो, आज मुकद्दर बदल जाएगा। रब्बे करीम से जो मांगोगे मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि रमज़ान की पहली रात को शयातीन जकड़ दिए जाते हैं और शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। अल्लाह वालों, ये आखिरी अशरा चल रहा है, ये दोज़ख से नजात का अशरा है। इस अशरे में रब्बे करीम अपने बंदों की फरियादें सुनता है, दोज़ख से नजात उनको मिल जाती है। अगर कोई बंदा रब्बे करीम से सच्ची तौबा कर लेता है तो आज जुमे का दिन रब्बे करीम उसकी तौबा को कबूल फरमा लेता है। अगर आपके घर में गुर्बत है, आपके घर में परेशानी है, आपका कारोबार नहीं चल रहा, आप कर्ज़ के बोझ में फंस गए हैं, तो आज रमज़ान के इस जुमा के दिन ये ख़ास वजीफ़ा कर लो। इंशाअल्लाह आपके तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे, तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। अल्लाह वालों, रमज़ान इतना ख़ास महीना है और आज इसके जुमे का दिन है। जुमे के दिन की बरकत तो वैसे ही बहुत ज़्यादा है, और जब ये जुमा रमज़ानुल मुबारक में आ जाए और जुमा भी फिर आखिरी अशरे में आ जाए तो रब्बे करीम अपने बंदों की फरियादें ज़रूर सुनता है। अल्लाह वालों, आज का एक एक लम्हा, एक एक मिनट कीमती है। आप इस एक एक मिनट से अपना फ़ायदा उठा लो। आज रब्बे करीम से झोलियाँ भर भर के मांग लो। आज मेरी वो माएँ बहनें जो दुखियारी हैं, जिनके दुख ख़त्म नहीं हो रहे, वो जाली पीरों बाबों से तवीज़ धागा ले लेकर थक गई हैं, लेकिन किस्मत नहीं बदल रही, तो आज मैं उनसे कहता हूँ कि जुमे के दिन ये वजीफ़ा किसी भी नमाज के बाद कर लो। इंशाअल्लाह किस्मत को लगे बंद ताले आज रब्बे करीम खोल देगा। अल्लाह वालों, रमज़ान इतना ख़ास महीना है, आप ये वजीफ़ा आज मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक कर लो। इंशाअल्लाह ताला आपका नसीब ही बदल जाएगा, कामयाबी आपके कदम चूमेगी, आपके दुश्मन गैबी मदद से ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह वालों, ये वजीफ़ा इतना मुजर्रब है कि जो लोग आपके रास्ते में रुकावट हैं, आपसे हसद करते हैं, आप पर जादू जिन्नात वगैरह करवाते हैं, आपके घर में बेसुकूनी की वजह बनते हैं, रिश्तों में प्यार मोहब्बत ख़त्म हो गया है, मियाँ बीवी में मोहब्बत नहीं, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ा रहता है, तमाम मुश्किलात, तमाम मुसीबतों का हल आज जुमे का दिन का ये ताकतवर वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को कभी भी मत छोड़ना। आज मेरी वो बहनें जिनकी शादियों को 10-10, 12-12 साल गुजर चुके हैं, लेकिन उनके घर औलाद पैदा नहीं हो रही, तो ये बे औलादी का बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है। बे औलाद बहनें, बे औलाद मर्द, आज इस वजीफ़े को एक बार कर लो। इंशाअल्लाह ताला मेरा रब उनको नरीना औलाद अता फ़रमाएगा। दोस्तों, आज का ये वजीफ़ा कुरान पाक की सूरत और अल्लाह ताला के सफ़ाती नामों पर मुश्तमिल है। ये सूरत इतनी अहम और ख़ास है कि इसको पढ़ने वाले के नसीब को लगे बंद ताले खुल जाते हैं, उसके तमाम बिगड़े काम संवर जाते हैं। ये सूरत अल्लाह से आपकी सिफारिश करती है। अल्लाह वालों, आजकल हर इंसान परेशान है, पास सब कुछ है, लेकिन दिल को सुकून नहीं, दिल को तसल्ली नहीं। इसकी वजह यही है कि हम दुनिया के कामों में उलझ गए हैं, हम पैसे के लालच में इतना उलझ गए हैं कि हम अपने खुदा को भूल गए हैं। अल्लाह वालों, आज अगर आप अपने दिल को सुकून दिलाना चाहते हो, आप रिज़्क़ हलाल और इतना दौलत चाहते हो कि कभी आपके घर से ख़त्म ना हो, तो आज जुमे का दिन ये वजीफ़ा लाजमी कर लेना, इसको कभी भी इग्नोर मत करना। प्यारे दोस्तों, रमज़ान अल्लाह का महीना है और इसमें मेरा रब इंसानों पर अपनी रहमत खुद भेजता है। अल्लाह ताला इस महीने में इबादत करने वाले की फरियाद खुद सुनता है, खुद उसकी हजात पूरी करता है। आज मेरी माएँ बहनें बेटियाँ जिनको ससुराल में इज़्ज़त नहीं मिलती, उनका शोहर बाहर मुँह मारता है, अपनी बीवी से मोहब्बत नहीं करता, आप पसंद की शादी करना चाहते हैं, आपकी औलाद नाफरमान है, इन सब कामों के लिए आज का वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक कर लो। फिर अपनी मुश्किलात हल होते, अपना नसीब बदलते अपनी ही आंखों से खुद देख लेना। अल्लाह वालों, मैं कोशिश करूंगा कि आज का वजीफ़ा आपको एक एक लफ्ज़ अच्छे तरीके से समझा सकूं, ताकि जब आप वजीफ़ा करने बैठो तो आपको कोई भी मुश्किल पेश ना आए। आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, ताकि आप वजीफ़े को अच्छे से समझ सकें, बेहतर तरीके से समझ सकें। तो प्यारे दोस्तों, अब चलते हैं आज के वजीफ़े की तरफ। आपने इस वजीफ़े को किसी कॉपी पर नोट कर लेना है। ये वजीफ़ा आपने किसी भी नमाज के बाद करना है।
آپ فجر کے بعد کر لیں، ظہر کے بعد کر لیں، عصر، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد یہ وظیفہ کر لیں۔ مسجد میں کر لیں، گھر میں کر لیں، دفتر میں کر لیں، کسی بھی جگہ پہ کر لیں، جگہ کی کوئی شرط نہیں ہے۔ اللہ والو، سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نماز والا پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اللہ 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 کی ایک تسبیح کرنی ہے، یعنی کہ اللہ کو آپ نے تسبیح کے دانوں پر 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہ کو 100 مرتبہ پڑھتے دوران ہی آپ کا رابطہ، آپ کا کنیکشن ڈائریکٹ اللہ سے ہو جائے گا۔ آپ جب اللہ کا ورد کریں گے اللہ اللہ، تو میرا رب آپ پر رحم فرمائے گا، آپ کی حاجات خود سنے گا۔ اللہ والو، یہ تسبیح کرنے کے فوراً بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے 17 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اللہ والو، 17 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ کوثر قرآن پاک کی بڑی ہی چھوٹی اور مختصر سی صورت ہے۔ ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ کو زبانی یاد ہے تو پڑھ لیں، نہیں تو دیکھ کر پڑھ لیں۔ 17 مرتبہ سورہ کوثر پڑھتے دوران ہی آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے پڑھنا ہے ایک بڑی ہی پیاری دعا ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس میں آپ رب کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، آپ اپنے رب سے مدد بیان کر رہے ہیں، آپ اپنے رب سے مدد مانگ رہے ہیں۔ جب کوئی بندہ اپنے رب سے مدد مانگتا ہے تو میرا رب اس کی مدد ضرور کرتا ہے۔ میرا رب اس بندے کو مایوس نہیں کرتا، غیبی خزانوں سے، غیبی فرشتوں کے ذریعے میرا رب اس کی مدد ضرور کرتا ہے۔ اللہ والو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو بھی آپ نے 17 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ پڑھتے دوران ہی آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے آج ایک جو آیت پڑھنی ہے وہ ہے الحمدللہ رب العالمین، صرف اتنا، الحمدللہ رب العالمین۔ اس کو آپ نے آج 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہ والو، آپ نے اس کو تسبیح کے دانوں پر پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے، الحمدللہ رب العالمین 1 ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین 2 ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین 3 ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ نے اس کو 41 مرتبہ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اتنا ہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا 1 مرتبہ، وہی درود پاک اب آخر میں پڑھ لینا ہے۔ اللہ والو، یہ پڑھتے ساتھ ہی آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اور اس کے ساتھ آپ نے ایک کام کرنا ہے۔ یہ کام بڑا ہی اہم اور خاص ہے، اس کے بغیر ہمارا وظیفہ مکمل نہیں ہے۔ کام کرتے دوران ہی آپ نے کیا کرنا ہے، وظیفہ آپ نے کر لیا، اب آپ نے سجدے کی حالت میں چلے جانا ہے۔ سجدے میں جا کے آپ نے رب کریم سے سب سے پہلے اپنی نیت کرنی ہے، جو بھی آپ رب سے بات منوانا چاہتے ہیں، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی مشکل ہے، جو بھی کام آپ رب کریم سے منوانا چاہتے ہو، آج جمعہ کے دن سجدے میں جا کر اپنے رب سے اس کی نیت کر دیں۔ اللہ والو، نیت کرنے کے فوراً بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے رب سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعائیں کرنی ہیں۔ آپ نے رب کریم کو اللہ کے پیارے محبوب کا واسطہ دے کر، آج جمعے کے دن کا واسطہ دے کر، اور رمضان المبارک کا واسطہ دے کر آپ نے رب سے دعا کرنی ہے۔ اللہ والو، رمضان ختم ہونے والا ہے، صرف 5 یا 6 روزے رہ گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے آج مانگ لو جو مانگنا ہے، رب کریم سے اپنی حاجات پوری کروا لو، اپنے گناہ معاف کروا لو۔ یہ دن پھر سال بعد آنے ہیں۔ اگر آپ نے ان دنوں کو، ابھی یہ 4-5 دنوں کو ضائع کر دیا تو پورا سال پچھتاؤ گے، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر دھڑے کے دھڑے بیٹھے رہو گے، کاروبار بہتر نہیں ہوگا۔ خاص میری وہ بہنیں جن کے گھر اولاد نہیں ہیں، وہ اس وظیفے کو آج لازمی کریں، اس وظیفے کو وہ کبھی بھی اگنور مت کریں، انشاءاللہ میرا رب ان کی فریاد ضرور سنے گا۔ اللہ والو، یہ وظیفہ خود بھی کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں، اور میرے لیے بھی دعا لازمی کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے پھر اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔